मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। ईद क़यामतुल मसीह मुबारक हो। हैप्पी ईस्टर। थोड़ा सा परेशानी हुई आपको जब मैंने कहा ईद क़यामतुल मसीह मुबारक हो। ईस्टर को ईद क़यामतुल मसीह बोलते हैं, ठीक है। आज हमने यही सीखना है कि ईद क़यामतुल मसीह क्या है और ईस्टर क्या है। आमीन आमीन। हालेलुया। एक दफा फिर कलाम को जोर करता हूं। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। जब हम मसीही दुनिया का बागौर मुतालिया करते हैं तो मसीही दुनिया में आलमगीर कलीसियाओं में बहुत सारी ईदें मनाई जाती हैं, मगर दो ऐसी ईदें हैं जिनको सब जानते हैं। एक ईद वलादतुल मसीह यानी बड़ा दिन क्रिसमस, दूसरी ईद आज के दिन यानी आज के दिन ईद वलादतुल मसीह, क्रिसमस को यीशु मसीह पैदा हुए, और आज के दिन ईद क़यामतुल मसीह, यीशु मसीह आज के दिन मुर्दों में से तीसरे रोज जी उठे। आज हमने ये सीखना है। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। खुदावंद आपके साथ हो। मेरे साथ निकालिएगा बाइबल मुकद्दस में से यूहन्ना की मार्फत लिखा गया अंजीली बयान, यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखा गया अंजीली बयान, उसका 20वां बाब, उसकी पहली आयत मुकद्दसा से हम देखते हैं। हफ्ता के पहला दिन मरियम मगदलीनी ऐसे तड़के के अभी अंधेरा ही था कब्र पर आई और पत्थर को कब्र से हटा हुआ देखा। बस वो शमौन पतरस और उस दूसरे शागिर्द के पास जिसे यीशु अजीज रखता था दौड़ी हुई गई और उनसे कहा कि खुदावंद कब्र से निकाल लिए गए और हमें मालूम नहीं कि उसे कहाँ रख दिया। बस पतरस और दूसरा शागिर्द निकलकर कब्र की तरफ चले और दोनों साथ साथ दौड़े, मगर वो दूसरा शागिर्द पतरस से आगे बढ़कर कब्र पर पहले पहुंचा। उसने झुककर नजर की और सूती कपड़े पड़े हुए देखे, मगर अंदर ना गया। शमौन पतरस उसके पीछे पीछे पहुंचा। उसने कब्र के अंदर जाकर देखा कि सूती कपड़े पड़े हैं और वो रुमाल जो उसके सर से बंधा हुआ था सूती कपड़ों के साथ नहीं बल्कि लिपटा हुआ एक जगह अलग पड़ा है। इस पर दूसरे शागिर्द भी जो पहले कब्र पर आया था गया और उसने देखा और यकीन किया, क्योंकि वो अब तक उस नविश्ता को ना जानते थे जिसके मुताबिक उसका मुर्दों में से जी उठना जरूरी था। बस ये शागिर्द अपने घर को वापस गए। आमीन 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 आमीन। मेरे जीजो, आज ईस्टर का दिन है। सबसे पहले हम देखेंगे कि लफ्ज ईस्टर है क्या। लफ्ज ईस्टर है क्या ये हम देखेंगे। ईद क़यामतुल मसीह, ईद का मतलब है खुशी मनाना। ईद का मतलब है त्योहार मनाना। ईद का मतलब है किसी खुशी को बार बार सेलिब्रेट करना या बार बार मनाना। ईस्टर का मतलब है, ईस्टर जो है ये जर्मन जुबान का लफ्ज है और जर्मन जुबान का लफ्ज ऑस लफ्ज से ईस्टर निकला है। ऑस लफ्ज जिससे यह मखूज है और ईस्ट से ईस्टर निकला है। और ईस्ट यानी ईस्टर का मतलब है मशरक, सूरज का तुलू होना, सूरज का तुलू होना, सूरज का निकलना, डॉन, सुबह सवेरे, सुबह अंधेरे या सुबह तड़के भी
ایسٹر کا مطلب ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ لفظ ایسٹر جو ہے یہ ایسٹر دیوی سے نکلا ہے. دراصل یہ ملتے جلتے نام ہیں. آج سے کافی سال پہلے ہم کتابوں پہ لکھا ہوا دیکھتے تھے باہر جلد کے اوپر کہ ملتے جلتے ناموں سے گریز کریں. ایسٹر اور ایسٹر یہ لفظ ملتا جلتا ہے، اس لیے بہت سارے لوگوں نے ایسٹر دیوی کے ساتھ ایسٹر کو ملا دیا. جیسا کہ میں نے بتایا کہ لفظ ایسٹر ایسٹ سے نکلا ہے، اور ایسٹ جو ہے یہ اوس سے نکلا ہے، اور اوس جرمن زبان کا لفظ ہے جس کا مطلب ہے مشرق، جس کا مطلب ہے سورج کا طلوع ہونا، سورج کی پہلی کرن اور سورج کا پہلی روشنی دینا، تڑکے صبح یا صبح سویرے، یہ مطلب ہے. تو اس لیے یہ لفظ علماء دین نے، بزرگوں نے مقرر کیا، کیونکہ یسوع مسیح متی، لوکا، مرکز اور یوحنا چاروں اناجیل میں متفقہ طور پہ چاروں اناجیل متفق ہیں کہ یسوع صبح سویرے مردوں میں سے جی اٹھا. ہاللویا. ایک جگہ پہ لکھا ہے کہ وہ تڑکے ہی جی اٹھا، ایک جگہ کے اوپر لکھا ہے کہ وہ صبح سویرے. یوحنا کی انجیل میں لکھا ہے کہ صبح اندھیرے، ابھی روشنی نہیں ہوئی تھی. ایک جگہ پہ لکھا ہے پاؤں پھوٹتے. پاؤں پھوٹنے کا مطلب ہے پہلی کرن، ابھی پہلی روشنی نہیں نکلی تھی. اس وقت یسوع مسیح زندہ ہو چکا تھا. آمین. آمین. آج کے بعد آپ نے یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ ایسٹر لفظ جو ہے اس کا ایسٹر دیوی سے یا کسی دیویوں دیوتاؤں سے کوئی تعلق نہیں ہے، بلکہ ایسٹر کا مطلب ہے صبح سویرے، صبح تڑکے. انگریزی میں ڈاؤن کہتے ہیں. ڈاؤن کا بھی مطلب ہے پہلی کرن یا صبح سویرے نکلنا. اور ایک مذہبی اسکالر ہے، بہت بڑا عالم دین ہے، یوسیبس آف کیسریا کا رہنے والا ایک بہت بڑا عالم دین، ایک بہت بڑا مورخ، بائبل مقدس کا عالم، جو کہ اپنی کتاب میں لکھتا ہے، اپنی جو اس نے مسیحیت کے اوپر کتاب لکھی، اس کتاب میں 1847 میں یہ کتاب شائع ہوئی، اور اس کتاب میں وہ لکھتا ہے کہ ہمارا ایسٹر سیکسون ایریگن ہے، جو کہ لفظ آسٹن سے نکلا ہے. آفسٹن لفظ جو ہے یہ ریزوریکشن کو پیش کرتا ہے. ریزوریکشن کہتے ہیں قیامت کو. ہمارے معاشرے میں جب لفظ قیامت آتا ہے تو ہم اس کو الٹ لیتے ہیں. ساڑھے معاشرے چ لفظ قیامت ہے جیسے کہ نا اوئے فلانے تے بڑی قیامت آئی. جدو کسی نے مصیبت آ جائے جیسے کہ نا یار فلانے تے بڑی بڑی قیامت آئی. جدو کتے برا بہت برا بہت کسی نے برا وقت ایسی کہنے یار او دے خاندان تے قیامت ہی آ گئی. اس فلانے بھن تے فلانے بھرا دے تے قیامت ہی آ گئی. مگر بائبل کے نقطہ نظر کے مطابق قیامت کا مطلب ہے قیام کرنا. سن لیں غور سے، بائبل مقدس کے مطابق قیامت کا مطلب ہے قیام کرنا. قیامت کا مطلب ہے قائم ہو جانا. قیامت کا مطلب ہے دوبارہ اٹھ کھڑا ہونا بائبل کے مطابق. اس لیے اس عید کا دوسرا نام جو اردو میں ہے، پہلا انگریزی میں جو ایسٹر ہے،